वेलकम बैक नाज़रीन। मुझे टेलीलाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान पीटीआई की एमएनए है उज़मा रियाज जदून साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब। खान साहब कह रहे हैं कि 26 को सरप्राइज मिलेगा। क्या सरप्राइज होगा 26 को जब पिंडी सब पहुंचेंगे, क्या कहेंगे? इम्तियाज साहब, वो फिर सरप्राइज ही क्या कि आपको हम अभी बता दें कि जी क्या सरप्राइज दे रहे हैं। सरप्राइज तो 26 तारीख का है। इंशाल्लाह ताला आप लोगों को सरप्राइज मिलेगा और उम्मीद यही है कि जिस हकीकी आज़ादी मार्च के लिए हम जो इतने दिनों से निकले हुए हैं, पाकिस्तान के लोग निकले हुए हैं, खान साहब के साथ निकले हुए हैं और जोक दर जोक हमारे काफिले में शामिल होते जा रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जी जो हकीकी आज़ादी हम चाह रहे हैं वो इंशाअल्लाह हम हासिल करके भी रहेंगे और बहुत सी अच्छी खुशखबरियां भी आपको मिलेंगी। आपको खुद पता है कि अहम तैनाती का अभी से उन्होंने एक वर्किंग शुरू हो गई है, उसके ऊपर समरीज भी मूव हुई हैं, सब कुछ हुआ है। आप 26 तारीख को आप सरप्राइज दे रहे थे, गवर्नमेंट उससे पहले 25 को ये सब चीजें फाइनल कर देंगी। तो ठीक है ना, हमें तो आर्मी चीफ की तैनाती के ऊपर ना कोई ऑब्जेक्शन है और ना हमारी कोई डिमांड है। खान साहब वाली बात है कि जो भी मेरिट के ऊपर आता है और जो मेरिट के ऊपर अगर यहाँ पे आए तो फिर हमें तो किसी चीज पे एतराज नहीं है। हाँ, शुरू में एतराज जरूर था इस बात के ऊपर कि हम ये इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है वो इतने इम्पोर्टेंट ओहदे के ऊपर किस तरह से एक अपनी पसंद के बंदे को लेकर आ सकती है, लेकिन अगर रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हुए और वो बंदा जो मेरिट के ऊपर आ रहा है, जो सीनियर तरीन शख्स है, उसको अगर आर्मी चीफ लगाते हैं तो इसमें तो हमें भी कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, खान साहब को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो ठीक है जी, इसके ऊपर हम इनके साथ हैं। आपको खुद पता है कि खान साहब ने सबसे ज़्यादा तैनाती को कंट्रोवर्शियल बनाया। खुद आपको पता है कि आर्मी चीफ को लगाने के लिए नवाज शरीफ के साथ जो है मुलाकातें, उसके ऊपर एतराज़ किया, कह रहे हैं कि ये आर्मी चीफ लगाएं नहीं, इसको मौखर किया जाए। उसके लिए खान साहब ने खुद कहा था बाजवा साहब को कि आप ताहयात रहें। सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल तो खान साहब ने इस चीज़ को बनाया। देखें, ये तो बयानात आप हम उन पे यकीन करेंगे ना जो खान साहब खुद बयानात दे रहे हैं, लेकिन हम इन चीज़ों पे तो यकीन नहीं करेंगे ना कि जी खान साहब जो है वो नवाज शरीफ साहब से मिलते रहे हैं या उन्होंने जनरल बाजवा को कहा कि आप ताहयात रहें। देखिए, वो बात हम उस चीज़ को ऑथेंटिक मानेंगे जो खान साहब के मुंह से अदा होगी, जो वो खुद बताएंगे। तो बाकी ये है कि बिल्कुल जी खान साहब को इस बात पे एतराज़ था कि इम्पोर्टेंट जो गवर्नमेंट है वो आके किस तरह से इतनी इम्पोर्टेंट तैनाती कर सकती है, लेकिन अगर रूल एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हुए सीनियर तरीन शख्स को लगाया जाता तो इसमें तो कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है। हाँ, ये जरूर था कि जब अगर इस इम्पोर्टेंट तैनाती के ऊपर जो बहुत ज्यादा जूनियर बंदा हो उसको सीनियर्स को क्रॉस करके उसको लगाया जाए या उसको फेवर दी जाए या उस बंदे के को फेवर दी जाए जिसके साथ कमिटमेंट्स हों कि जी आप हमारे नाअहली के जो जितने भी हम पर मुकदमे बने हुए हैं उनको आप खत्म करेंगे या हमें आप सपोर्ट करेंगे, ये लेवल प्लेइंग फील्ड हमें आप देंगे और उसमें ये है कि हमें आपसे फेवर मिलेगी। तो जाहिर है इस किस्म की चीजों के ऊपर खान साहब को ऑब्जेक्शन, क्या खान को क्या पूरी अवाम को इस चीज पे ऑब्जेक्शन थी। और सबसे बड़ी बात जो है, खान जिस चीज को लेके बैठे हुए हैं वो साफ शफाफ इंतखाबात है और खान जी ही चाहते हैं कि जी हमें इंतखाबात की डेट दीजिए। सिर्फ इंतखाबात ही की डेट नहीं दी जाए बल्कि इस चीज को इंश्योर किया जाए कि साफ शफाफ इंतखाबात होंगे, इसके अंदर कोई धांधली के इम्कानात नहीं होंगे और जो भी चीज़ों क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए ताकि जो भी इंतखाबात का नतीजा है वो फिर तमाम पार्टीज उसको माने भी और उसको एक्सेप्ट भी करें। आपको उज़मा साहब, आपको खुद पता है कि खान साहब की ये ख्वाहिश तो हो सकती है कि मैं डेट लूं। आपको पता है जब आपकी गवर्नमेंट थी इन्होंने लॉन्ग मार्च किया, आपको कह रहे थे आप इलेक्शन करवाएं, आपने कहा टाइम पे इलेक्शन होगा, फिर आपकी हुकूमत चली गई, फिर आप कह रहे हैं कि ये जल्दी इलेक्शन कराएं। ये ख्वाहिश तो हो सकती है, इस तरह तो इलेक्शन कॉल नहीं हो सकती ना। आप एक प्रेशर डालें, दबाव डालें, लोग लेकर आ जाएं और फैसला अपने हक में लेके जाएं। अगर आगे चल के आपकी हुकूमत होगी, दूसरे लॉन्ग मार्च करेंगे, वो फिर आपके ऊपर प्रेशर, फिर आप लॉन्ग मार्च करें, वो लॉन्ग मार्च करें, फिर आपसे टाइम लें इलेक्शन का। ये इस तरह तो नहीं हो सकता। गवर्नमेंट शुरू से कह रही है, आज भी यही कह रही है कि इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे।
ایک چیز امتیاز صاحب، یہ چیز آپ کلیئر کر لیں کہ خان صاحب کی جو گورنمنٹ تھی وہ الیکٹڈ گورنمنٹ تھی، کسی سازش یا سائفر کے تحت وجود میں نہیں آئی تھی. خان صاحب کی گورنمنٹ کو بنانے والی یہ عوام تھی، 22 کروڑ عوام تھی جنہوں نے خان صاحب کو پی ایم بنایا تھا، لیکن ایک سازش کے تحت، ایک سائفر کے تحت، ایک پراپر پلاننگ کے تحت جب گورنمنٹ کو ہٹایا گیا، پی ایم کو ہٹایا گیا، اور اس کے بعد ان کرپٹ لوگوں کی گورنمنٹ آئی کہ جس کے اوپر تمام عوام کو بھی آبجیکشن تھا اور خان صاحب کو بھی آبجیکشن تھا. وہ اس لیے تھا کہ ان لوگوں کے اوپر آلریڈی مقدمے بنے ہوئے تھے، اور یہ تمام لوگ کچھ عرصے بعد، جس دن شہباز شریف صاحب نے اوتھ لیا تھا، اس دن انہوں نے نااہل ہونا تھا. تو یہ تمام چیزیں، جو شخص آلریڈی کرمنل ہے، اس کا کرمنل بیک گراؤنڈ ہے، جس کے اوپر کرپشن کی اتنی ایلیگیشنز لگے ہوئے، وہ کس طرح سے اس گورنمنٹ کو چلا سکتا ہے، یا اس یہاں کے لوگوں کی، عوام کی امنگوں کی ترجمانی تو وہ شخص نہیں کر سکتا. آپ نے جو عوام نے جس بندے کو الیکٹ کیا اس کو لے کر آئے اور اس کو آپ نے سازش کے تحت ہٹایا، تو پھر کس طرح سے یہ گورنمنٹ جو ہے ٹھیک طریقے سے چل سکتی ہے، یا یہ پاکستان یا پاکستان کی عوام کے لیے بہتر ہو سکتی ہے. تو خان صاحب تو اگر الیکشن کی ڈیٹ مانگ رہے ہیں تو بالکل ٹھیک مانگ رہے ہیں کہ الیکشن جلدی ہونے چاہیے، اور اس حکومت سے جتنی جلدی ہو سکے نجات حاصل کریں، کیونکہ جس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ہم 25 فی بیرل ہم پیٹرول لے رہے تھے، اور ہم پاکستان کے اندر 145 پہ دے رہے تھے، تو آپ سب میڈیا والے ہماری مہنگائی کے اوپر چیخیں مارتے تھے اور آپ کہتے تھے کہ ہم نے بہت زیادہ مہنگائی کر دی. تو آج آپ لوگ ہی پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں نا، آج 95 سن لینا امتیاز صاحب، $95 پر بیرل کے اوپر جو آپ یہ جو پیٹرول لے رہے ہیں، اور یہاں پر آپ 230 پہ آپ پیٹرول دے رہے ہیں. اس کی وجہ سے جتنی پاکستان کے اندر مہنگائی آئی، آج آپ بھی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، الیکٹرانک میڈیا پہ جتنے بھی سب بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں نہ مہنگائی نظر آ رہی ہے، نہ پاکستان ڈیفالٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، نہ لوگوں کی حالات نظر آ رہے ہیں، نہ لوگ آپ کو خودکشیاں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو یہ اس قسم کا جو دورہ معیار ہے، اور آپ لوگ جس طرح سے خان صاحب کو پہلے بلیم کرتے رہے اس مہنگائی کے اوپر، اور آج آپ دیکھ کہ کس قدر مہنگائی ہو گئی، اور آج سارا الیکٹرانک میڈیا چپ ہے، آپ چپ ہیں، کوئی بات نہیں کرتا. تو میں اس چیز کو کس طرح سے لوں؟ میں کیا سمجھوں کہ یہ صرف پی ٹی آئی کے لیے آپ لوگوں کے دلوں میں گرج ہے، یا باقی آپ لوگ بھی پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے؟ پہلی بات یہ ہے کہ ہم تو ہر چیز پہ بات کرتے ہیں، شروع دن سے کہتے آ رہے ہیں کہ آپ کی بنسبت آج مہنگائی زیادہ ہے، آپ کی بنسبت آج بے روزگاری زیادہ ہے، آج لوگ 20-25 ہزار میں گزارا نہیں کر سکتے. ہمیشہ ہم یہ سوال اٹھاتے ہیں، لیکن آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، آپ کچھ بھی کہہ سکتی ہیں. گرج ہمارا کسی کے ساتھ نہیں ہے. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر کسی کا پوائنٹ آف ویو، جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کے اوپر ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے، جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کے اوپر ذمہ داری نہیں ہوتی. آپ نے اپوزیشن کا کردار ادا ہی نہیں کیا، آپ اسمبلی میں تھے ہی نہیں، آپ کو اتنا حوصلہ تھا ہی نہیں، آپ نے اسمبلی چھوڑ دی. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. بریک کا ٹائم کا، بریک کے بعد